प्यारे दोस्तों, खुदावंद आपके साथ हो। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। हालेलुया। खुदावंद हमेशा आपको अपनी पनाह में रखे और अपने जाओ जलाल के लिए बाकसरत बाबरकत इस्तेमाल करता रहे। आमीन सुमा आमीन। अजीज़ो, खुदावंद यसु अल मसीहा के नाम से आज हम पार्ट 2 का आगाज़ करेंगे और टॉपिक वही है, एंजल्स, फॉलन एंजल्स एंड डीमंस, डेविल्स, अनक्लीन स्पिरिट्स, यानी कि फरिश्ते और गिराए हुए फरिश्ते और जो जिन्ने बदरूहें, चुड़ैले वगैरह आप सीख रहे थे, मैं भी सीख रहा हूँ, जो नापाक रूहें भी जिन्हें कहा गया। तो हमने यहाँ तक ये डिसाइड किया कलाम खुदा के वसीला से कि जिन्ने बदरूहें जो हैं वो आप समझ सकते हैं उन जब्बारों की गंदी रूहों को, नापाक रूहों को, जो क्रॉस मैच से, डीएनए मॉडिफिकेशन से, जो आधे इंसान और आधे जानवर की खसलत रखते हुए अजीब व गरीब एक मखलूक पैदा हुई और वो खुदा की रूह नहीं थी, तो इसलिए वो बद रूहों में आ जाती, उनका शुमार होता है। तो वो जिस्मों की तलाश करती हैं, तो वो जिस्मों में घुसती हैं जहाँ पर वो देखती हैं कि यहाँ पे तो खुशहाली नहीं है, वीरान घर है, तो साथ को और लेके घुस जाएं। उसके बाद हमने देखा कि अगर आप गिराए हुए फरिश्तों को ही जिन्ने या बुत्ते या चुड़ैले या बदरूहें या नापाक रूहें मानते हैं तो ये भी ठीक है, इसमें भी कोई फ़र्क नहीं है, क्योंकि शेप शिफ्टिंग और जिस्मों में अंदर जाने की कुदरत भी इनके अंदर है, शयातीन में, शैतान इब्लीस में और गिराए हुए अजदहे में। तो दोस्तों, इसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए हमारे बहुत सारे बहन भाई हैं जिन्होंने काफ़ी बार ये सवाल पूछा, और इस सवाल को जब सुना लोगों ने तो और भी बहुत सारे ऐसे बहन भाई थे, उन्होंने कहा अर्नेस्ट भाई हम भी ये शुरू से सुनते आ रहे हैं कि ऐसे होता है कि जो एक्सीडेंट से मर जाते हैं, या जो अपने आप को आग लगा लेते हैं, या जो ऐसी मौत मरते हैं जिनकी अभी मौत आई नहीं होती, मतलब किसी भी एक एमरजेंसी की वजह से अलग अलग, जो टाइफून पी के मर जाते हैं, जो फांसी लेकर मर जाते हैं, जो अपनी नफ्स काट कर मर जाते हैं, जो चूहे कुत्ता मार दवाई पीकर मर जाते हैं, जानबूझ के जो अपनी जान लेते हैं, जो खुदकुशियाँ करते हैं। तो कहने का मकसद ये था कि इनकी जो रूहें हैं वो भटकती रहती हैं और वही फिर बदरूहें बन के इंसानों में घुस जाती हैं। तो अजीज़ों, इस कलाम खुदा को हम पहले भी ऑडियो पे सीख चुके, लेकिन एक बार फिर से सीखेंगे आप भाइयों के वसीला से, आप बहनों के वसीला से, और मैं ख़ास कर शुक्रगुजार हूँ सिस्टर आशिका मीरपुर खास से, जो है खुदा उन्होंने बड़ी बरकत दे, उन्होंने इस टॉपिक को करने के लिए कहा और उनके वसीला से बहुत सारे लोगों ने बरकत पाई। अब जब बात आती है कि देखें, मैंने जब उनसे बात की कि नहीं ऐसा नहीं है, तो बाइबल के हवाले भी थे, तो उन्होंने कहा हमारे तो शुरू से ये चलता आ रहा है, यही सोच है। तो मैं आपसे बता दूं कि शुरू से एक बुत को खुदा भी माना जाता है, लेकिन वो झूठ है, बाइबल उसे झूठ कहती है। आप उसे मानते हैं, मानते रहें, बाइबल तो उसे झूठ कहती है। तो आखिरत में खुदा बाइबल की सुनेगा, आपकी नहीं सुनेगा, या आपके पास बानों की नहीं सुनेगा। ऐसे ही मिसाल के तौर पर कई लोग पुरपटों पर नाचते हैं, वो कहते हैं भाई हमारे बाप दादा शुरू से ही हमारे पासवानों ने हमें बताया। तो याद रखिएगा दोस्तों, ये बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक एक गुनाह है, और ऐसा गुनाह है जिसकी मुआफ़ी नहीं, क्योंकि आप रूह के खिलाफ गुनाह कर रहे हो। तो कहते हैं जिरे च रूह नहीं हो ना नचेगा, जिरे च रूह नचेगा। तो ये भी एक झूठ शुरू से चलता आ रहा है। अब आप देखते हैं कि ये भी एक झूठ ही था जो शुरू से चलता आ रहा था, कि जो इस तरह मर जाते हैं तो वो बदरूहें बन के इंसानों में घुस जाते हैं। और एक बात याद रखिएगा, अगर आप कहते हैं शुरू से ये चलता आ रहा है, शुरू से ये चलता आ रहा है, हमारे ख़ानदानों में, नस्लों में ये चलता आ रहा है, बिल्कुल चलता आ रहा है, लेकिन याद रखिएगा शैतान इब्लीस भी फिर शुरू से ही चलता आ रहा है। तो उसने आसमान पे भी गुमराही फैलाई, बाग अदन में भी गुमराही फैलाई, यानी आसमान की जन्नतुल फिरदौस को भी मैला किया, ज़मीन की जन्नतुल फिरदौस को भी मैला किया, और जब फिरदौस से बाहर आए इस ज़मीन के ऊपर, तो इसको भी अभी तक वो मैला कर रहा है, गुमराह कर रहा है, गंदा कर रहा है, नापाक कर रहा है। तो ये भी शुरू से ही है। अगर आप कहते हैं ना हमारे बाप दादा की रस्में, रवायतें, बातें, कहानियाँ शुरू से, तो शैतान भी फिर शुरू से ही है। और मज़े की बात बताऊँ, खुदा उससे भी पहले का है। अब आप शैतानी बातों को माने या खुदा की माने, वो आपकी मर्ज़ी, हमारा काम है आपको बतलाना। तो सुनिएगा गौर से कि जो रूहें मर जाती हैं, चाहे वो खुदकुशी करें, या चाहे वो एक्सीडेंट से मरे, या चाहे उनकी मौत आ गई हो, जो भी A to Z, वो रूहें जाती कहाँ हैं? क्या वो लोगों को सताती हैं नापाक रूहें बन के? तो आइए देखते हैं हम कलाम खुदा ही से वाज़ की किताब, जो कि लिखी गई मुक़द्दस सुलेमान की मुआरफत, मुक़द्दस सुलेमान की मुआरफत, जो कि हैं मुक़द्दस दाऊद नबी के बेटे,
جنہوں نے امثال کی کتاب لکھی، اس کے بعد وائس کی کتاب لکھی، اس کے بعد 2 زبور بھی ہیں، زبور 127 اور زبور 72، اس کے بعد غزل الغزلات کی کتاب بھی لکھی، یعنی پرانے عہد نامے میں ٹوٹل 4 کتابوں کے مصنف ہے یہ زندہ خدا کا صوبہ۔ سب سے زیادہ لکھی کس نے؟ سب سے زیادہ لکھی مقدس موسیٰ نے۔ آپ دیکھتے ہیں پہلی 5 کتابیں، پیدائش کی کتاب، خروج کی کتاب، اعبار، گنتی اور استثناء، تو انہوں نے 5، انہوں نے 4، تو یہ زندہ خدا کے لوگ ہیں۔ تو انہوں نے جب وائز کی کتاب لکھی، وائز ایک حکمت کی کتاب ہے، اور یہ واز جب کرتے تھے، یہ واز جب وائز کرتے تھے، واز کہتے ہیں کرنے والے کو، واز کہتے ہیں کہ جو آپ کے پاس کلام ہے، کہ آج میں اس ٹاپک پہ واز کروں گا، اور وائز کہتے ہیں کلام کرنے والے کو۔ تو اب یہ جو وائز تھے، یہ جو کلام کرنے والے تھے، انہوں نے لکھا اپنی کتاب میں 12واں باب، وائز کی کتاب اس کا 12واں باب اور اس کی 7ویں آیت، اس کی 7ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں کیا لکھا ہے، اور خاک خاک سے جا ملے، اور خاک خاک سے جا ملے جس طرح آگے ملی ہوئی تھی، یعنی پہلے جیسے خاک سے ہمیں بنایا گیا، تو ہمارے مرنے کے بعد ہم دوبارہ خاک میں ہی چلے جائیں گے، تو ہم دوبارہ خاک میں جائیں گے، اور آگے لکھا ہے اور روح خدا کے پاس جس نے اسے دیا تھا واپس جائے۔ آپ سبھی جانتے ہیں، پیدائش 2 باب پڑھیں تو خدا نے اپنے روح کے دم سے، اپنے منہ کے دم سے اپنی روح پھونکی جانداروں میں، باپ آدم میں، تو یہ جب مر جاتے ہیں خدا کے لوگ، خدا کے بنی نوع آدم جب مر جاتے ہیں زمین پر، تو ان کا جسم جو ہے وہ واپس چلا جاتا ہے خاک کے اندر، اور اس کے بعد ان کی جو روح ہے، چاہے وہ ہٹلر ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ فرعون ہی کیوں نہ ہو، چاہے کائنات کا کوئی بھی گنہگار سے گنہگار شخص کی کیوں نہ ہو، مقدس ہی کیوں نہ ہو، وہ خدا کے پاس چلی جاتی ہے۔ خدا کے پاس کہاں جاتی ہے؟ اوپر جاتی ہے، نیچے جاتی ہے، یہ آپ اپنا کامن سینس لگا سکتے ہیں، مینس کہ وہ خدا کے ہی قبضے میں ہوتی ہے، خدا جانتا ہے اسے میں نے کہاں رکھا ہے۔ اب ہوتا کیا ہے؟ یہ جو کہتے ہیں ان کی بدروہیں جو خودکشیاں کرتے ہیں، جن کی موت پہلے آ جاتی ہے، اچھا ان کو یہ بھی پتہ ہوتا ہے اس کی موت پہلے آ گئی، یہ خود خدا بنے پھرتے ہیں۔ یہ ہمارے پرانے جو ہیں ان کی کچھ پیشن گوئیاں ہیں جو کہ نہایت نکمی اور نٹھلی تھی۔ اور جب آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی بھی انسان جب مر جاتا ہے تو روح خدا کے قبضے میں آ جاتی ہے، اور جب خدا کے قبضے میں روح آ جاتی ہے تو میں آپ کو ایک پوائنٹ والی بات بتاؤں کہ یہ روحیں دوبارہ ہر ایک لاش کے اندر ڈالی جائیں گی، یہ روحیں دوبارہ ہر ایک مردے کے اندر ڈالی جائیں گی، چاہے وہ ایماندار ہے، وفادار ہے، یا چاہے وہ راست باز ہے، یا چاہے وہ نبی رسول ہے، یہ دوبارہ ان کے اندر ڈالی جائیں گی۔ کب؟ اگر آپ مثال کے طور پہ ہٹلر مر گئے، فرعون مر گئے، یا مقدس داؤد مر گئے، تو ان کا جو آخرت کا اجر ہے وہ ان کو کب ملے گا؟ تو بائبل مقدس فرماتی ہے جب خداوند یسوع مسیح آئیں گے دوسری آمد میں بائبل مقدس میں لکھا ہے کتابیں کھولی جائیں گی اور روحیں پھر سے ان مردوں میں ڈالی جائیں گی، اور سب مردے زندہ کیے جائیں گے۔ کتنے؟ سب مردے زندہ کیا جائیں گے، کچھ حیات ابدی کے لیے اور کچھ ذلت اور رسوائی ابدی کے لیے۔ حیات ابدی، حیات کہتے ہیں زندگی، ابدی کہتے ہیں ہمیشہ۔ کچھ ہمیشہ کی زندگی کے لیے اٹھائی جائیں گی روحیں، اور کچھ روحیں اٹھائی جائیں گی جسم کے ساتھ ذلت اور رسوائی ابدی کے لیے، ذلیل ہونے کے لیے، مرنے کے لیے، سڑنے کے لیے، ہمیشہ کی آگ میں جلنے کے لیے۔ ساڈے کو جون جولائی کی گرمی نہیں برداشت ہوتی، تو سوچیں وہاں کیسے ہوگا۔ اور باقی آپ یسایہ 66 باب پڑھتے ہیں، اس کے آخری آیتوں میں تو وہاں پر لکھا ہے ان کا کیڑا کبھی نہ مرے گا، یہ جلتے رہیں گے، یہ جلتے رہیں گے، یہ مرتے رہیں گے۔ پھر مکاشفہ کی کتاب میں تو آپ دیکھتے ہیں کھلے الفاظوں میں لکھا ہوا ہے ان کا ہوگا کیا۔ تو یہ تو کنفیوژن یہاں پر ہو جاتی ہے کلیئر۔ اس کے بعد دوستو ایک اور بھائی تھا، انہوں نے یہ ریکویسٹ کی کہ انس بھائی آپ نے کہا کہ شیطان ابلیس کو جب گرایا گیا تو اس کی ہمیں تھوڑی تفصیل بتائی جائے، تو میں ضرور آپ کو اس کی تفصیل بھی بتا دیتا ہوں، حالانکہ میں نے حوالے آپ کو نوٹ کروائے تھے، لیکن پھر بھی چلیں میں آپ کے سامنے پڑھے دیتا ہوں۔ ان حوالوں کو جب پڑھیں گے تو ان کے اندر بھی بہت سارے گہرے بھید اور مکاشفات ہوں گے جس سے آپ برکت پائیں گے۔ ہاللیلویہ۔ اور میرا ایمان ہے کہ جب آپ ان کو پڑھیں گے اور آپ یسوع المسیح کے نام میں ڈھیروں برکات پائیں گے، آپ کی کنفیوژنز دور ہوں گی، خدا آپ کو شیطان ابلیس کے جنگل سے بچائے گا۔ آمین ثم آمین۔ آپ میرے ساتھ دیکھتے ہیں مقدس یسایہ نبی کا صحیفہ، اس کا 14واں باب، اور اس کی ہم غالباً پڑھتے ہیں 12ویں آیت سے۔ تو سنیے گا غور سے، اس استباق میں کیا مرکوم ہے۔ اے صبح کے روشن ستارے تو کیوں کر آسمان پر سے گر پڑا۔ اب یہاں پر لکھا ہے صبح کے روشن ستارے، صبح کا چمکتا ہوا روشن ستارہ یسوع مسیح کو کہا گیا، یسوع مسیح کو کہا گیا، کہاں کہا گیا؟ آپ میرے ساتھ دیکھتے ہیں مکاشفہ کی کتاب میں،
تو मुकाशिफ़ा की किताब में हमें साफ साफ नज़र आता है कि खुदावंद यसू अल मसीहा को सुबह का चमकता हुआ सितारा कहा जाता है। मुकाशिफ़ा की किताब उसका आखिरी बाब, उसका 22वां बाब और उसकी 16वीं आयत में लिखा है, मुझ यसू ने अपना फ़रिश्ता इसलिए भेजा। अब यहाँ पर लिखा है मुझ यसू ने अपना फ़रिश्ता इसलिए भेजा, यानी कि यसू का फ़रिश्ता है वो। यसू बाप है, यसू खुदा है। यहाँ आने वाले वक्त की बात हो रही है। यसू खुदा, यसू बाप अपना फ़रिश्ता भेज रहा है कि कलीसियाओं के बारे में तुम्हारे आगे इन बातों की गवाही दे कि मैं दाऊद की असल और नस्ल और सुबह का चमकता हुआ सितारा हूँ। द राइजिंग मॉर्निंग स्टार, सुबह का चमकता हुआ सितारा यसू अल मसीहा है। लेकिन यहाँ इस तबाक में जब आप पढ़ते तो यह लिखा है, ऐ सुबह के रोशन सितारे कि तू क्यों कर आसमान पर से गिर पड़ा। ये शैतान इब्लीस की बात हो रही है। तो अब क्या यसू मसीह और शैतान इब्लीस का सेम एक जैसा लक़ब है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ये इस तारों में बात हो रही है, सुबह का रोशन चमकता सितारा। ये इसलिए कहा गया, और भी सितारे कहे जा सकते हैं। आप कभी नोट कीजिएगा अपने बिस्तर पे जब आप लेटे हो तो सरगी वेले, फजर दे वेले, सुबह के टाइम तकरीबन 4 से 5 बजे के करीब का टाइम जब होता है, जब अभी सूरज नहीं उठता, जब सूरज नहीं उठता तो एक सितारा ऐसा होता है जिसने पूरे आसमान को जगमग किया होता है। ये बाइबल में बातें मैंने आपसे पहले भी बताया, ये जिस्मानी बातें हैं, ये आपकी ज़मीन पर होती हैं, आपको ये चंबे की ये बातें नहीं हैं। सुबह का जो रोशन सितारा होता है, उस पहली बात तो वो सूरज को नहीं कहा गया, और अगर सूरज को भी कहा गया, आप इस स्कूल ऑफ थॉट को भी समझते हैं कि आज जब सूरज उठता है तो रोशनी हो जाती है पूरी कायनात के अंदर, दुनिया के अंदर। लेकिन मैं आपको मज़े की बात बताऊँ, मैं आपको कुदरत की बात बताऊँ, आज भी सूरज पूरी दुनिया के कई मुल्कों में नहीं निकलता। ये बात नोट कीजिएगा, दुनिया के कई मुल्कों में सूरज कभी ज़िंदगी में निकला ही नहीं। आर्टिक में चले जाएं, एंटार्कटिक में चले जाएं, एंटार्कटिका में अगर सूरज निकल गया तो ये दुनिया फिर से पानी से ढक जाएगी, जैसे नूह के ज़माने में ढपी थी, या पैदाइश पहले बाब में जब कायनात में कुछ ना था, खुदा की रूह पानियों के ऊपर जुम्बश करती, तो ऐसे हो जाएगा। इतना बड़ा खित्ता है वो बर्फ़ का, वहाँ पे कोई इंसान नहीं, वहाँ पे कोई हैवान नहीं, वहाँ पे कोई जानदार नहीं है। ऐसा -52 डिग्री सेंटीग्रेड, आप जानते हैं -0 के ऊपर बर्फ़ जमना शुरू हो जाती है। तो आप सोचें वो क्या होगी जगह। तो वहाँ आज तक खुदा ने कभी सूरज भेजा ही नहीं। तो आप सोचिए, और भी ऐसे कई से ममालिक हैं जहाँ पर सूरज नहीं निकलता, और कई तो ऐसे ममालिक हैं जैसे स्पेन में, यूरोप वगैरह पे चले जाएँ, वहाँ 6 महीने सूरज होता है और 6 महीने होता ही नहीं है। समझ रहे? 6 महीने होता है सूरज और 6 महीने सूरज होता ही नहीं है। लेकिन ये सुबह का जो रोशन सितारा होता है, इसको कभी नोट कीजिएगा। एक कायनात के हर एक खित्ते में आपको आसमान पर नज़र आएगा। सूरज के निकलने से कुछ ही मिनट पहले ये आपको कायनात के हर एक खित्ते में नज़र आएगा। इसको कहते हैं चमकता हुआ रोशन सितारा यसू अल मसीहा को। तो ये मेरे ख्याल से कन्फ्यूजन क्लियर हो गई होगी। लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है शैतान इब्लीस के बारे में, ऐ सुबह के रोशन सितारे तू क्यों कर आसमान से गिर पड़ा। यहाँ पे थोड़ी वीक ट्रांसलेशन है, लेकिन जब आप किंग जेम्स वर्जन पढ़ते हैं, उसके बाद आप हिब्रू लैंग्वेज में बाइबल पढ़ते हैं, तो वहाँ पे लिखा हुआ है ऐ सुबह के रोशन सितारे के बेटे, ऐ सुबह के रोशन सितारे के बेटे, यानी कि ओ लूसीफर सन ऑफ द मॉर्निंग, सन ऑफ द मॉर्निंग। तो सुबह का रोशन चमकता हुआ सितारे का ये बेटा है। जितने भी सितारे हैं वो सब बेटे हैं, वो खुदा के बेटे हैं। तो ये भी बेटा है। यहाँ थोड़ी मिस्टेक हुई, लेकिन खैर ये इसीलिए हुई, ये अच्छा हुआ ये अच्छा हुआ ताकि हम इब्रानी की तरफ जाएं, ताकि हम इंग्लिश वर्जन की तरफ जाएं और हमारी कन्फ्यूजन और ज़्यादा क्लियर हो। ये खुदा का लाख लाख शुक्र है कि खुदा ने हमें ये हिकमत दी हुई है। तो उसके बाद लिखा है ऐ सुबह के रोशन सितारे के बेटे तो क्यों कर से आसमान पर से गिर पड़ा, ऐ कौमों को पस्त करने वाले तो क्यों कर ज़मीन पर पटका गया। तू तो अपने दिल में कहता था कि मैं आसमान पर चढ़ जाऊंगा। अब ये 5 इसने बातें कहीं और दिल में कहीं, 5 बातें कहीं और दिल में कहीं। और आप जानते हैं मैं लूसीफर का मतलब भी आपको बता चुका हूँ पार्ट 1 में। तो ये शैतान इब्लीस ने 5 बातें कहीं और अपने दिल में कही, और 5 बार मैं कहा। मैंने आपसे पिछली बार भी कहा कि मैं कौन है, और डिटेल में हम पढ़ चुके हैं। अब इसने मैं कहा, पहला मैं आसमान पर चढ़ जाऊंगा। दूसरा मैं अपना तख्त खुदा के सितारों से भी ऊंचा करूंगा। तीसरा मैं शुमाली इतराफ़ की तरफ जमात के पहाड़ पर बैठूंगा। चौथा मैं बादलों से भी ऊंचा चढ़ जाऊंगा। 5वां मैं खुदा ताला की मानी दूंगा।
یہ اس نے کہا کہ میں خدا تعالیٰ کے مانند ہوں گا. یہ پانچواں میں جو تھا یہ بڑا خطرناک تھا. اس کی خواہش تھی کہ میں سارے پہلے کام کروں وہ جو خدا کرتا رہا ہے. اس کے بعد اس نے کہا کہ میں خدا دی مانند ہی ہویاں گا. میں بھی کیوں ہویاں گا؟ خدا دی مانند. اب اس کا حال کیا ہوتا ہے؟ اس کو پہلے بنایا کیسے گیا؟ خدا نے اس شاہکار کو، کائنات کے بڑے شاہکار کو کیسے بنایا؟ ایزیکیل کی کتاب جب 28واں باب پڑھتے تو اس میں ہمیں نظر آتا ہے، وہاں پہ لکھا ہے تو عدن میں، ایزیکیل کی کتاب اس کا 28واں باب اور اس کی 13ویں آیت سے شیطان ابلیس کو خدا کہہ رہا ہے تو عدن کے باغ میں، تو عدن میں باغ خدا میں رہا کرتا تھا. ہر ایک قیمتی پتھر تیری پوشش کے لیے تھا. ہر ایک قیمتی پتھر تیری پوشش کے لیے تھا. قیمتی پتھر کون کون سے؟ مثلاً یاقوت سرخ اور پخراج اور الماس اور فیروزہ اور سنگ سلیمانی اور زبرجد اور نیلم اور زمرد اور گوہر یشب چراغ اور سونے سے تجھ میں خاتم سازی اور نگینہ بندی کی سنت تیری پیدائش ہی کے روز سے جاری رہی. ہر ایک پتھر سے بنایا گیا. اور غالباً آپ جب پتھر گنتے ہیں تو یہ پتھر گنتے کتنے ہیں؟ یہ کتنے پتھر آپ گنتے ہیں تو یہاں پہ آپ کو پتھر ملیں گے یاقوت سرخ، پخراج، الماس، فیروزہ، سنگ سلیمانی، زبرجد اور نیلم اور زمرد اور گوہے یشب چراغ اور سونے. یعنی کہ یہ ٹوٹل آپ کو 10 پتھر ملتے ہیں. 9 سے 10 پتھر ہے جس سے اس کو بنایا گیا. یہ کائنات کے مہنگے ترین اور شاہکار پتھر ہیں جن سے اس کو بنایا گیا. لیکن یاد رکھیے گا دوستو، آپ کو اور مجھے اس سے بھی زیادہ بڑا شاہکار بنایا گیا. آپ کو اور مجھے اور ہمارے باپ آدم کو اس کائنات کا اس سے بھی بڑا شاہکار بنایا گیا. کیسے؟ جب اس کی چیسٹ پلیٹ کے اوپر 10 نہیں بلکہ 12 پتھر لگے ہوئے ہوتے ہیں. کتنے پتھر؟ 12 پتھر لگے ہوتے. 12 پتھر لگے ہوئے ہوتے ہیں. ان کا ذکر مکاشفہ کی کتاب میں بھی آپ کو ملتا ہے کہ یہ وہ 12 بنیادیں ہیں ہیکل کی، خدا کے گھر کی. یعنی کہ آپ کی بنیادیں ہیں وہ 12. اتنی خوبصورتی سے اور قیمتی چیزوں سے آپ کو جڑ کر بنایا ہے خدا نے. جب آپ توبہ کرتے ہیں تو آپ ان 12 کی 12 چیزوں سے بن جاتے ہیں. جسمانی نہیں، روحانی، جو کہ زیادہ پائیدار ہے. ہاللیلویہ. آگے کیا لکھا ہے؟ تو ممسوک روبی تھا جو سایہ افغن تھا. خدا کے تخت پہ یہ سایہ کرتا تھا. اور ممسوک روبی مسا کیا ہوا روبی تھا. کروبیم، سرافیم، ترافیم جو ہم نے پہلے پارٹ میں پڑھے. اور آگے لکھا ہے اب خدا میں کرنے لگا. اب کون کرنے لگا؟ میں. خدا. ابلیس نے 5 دفعہ میں کی. اب دیکھیے گا خدا کتنی دفعہ میں کرتا اور وہ کہتا کیا؟ میں نے تجھے خدا کے کوہ مقدس پر قائم کیا. اب یہاں پر نوٹ کیجئے گا کیا رہا ہے زندہ پر. ابلیس کے بارے میں ہم جان رہے ہیں تو خدا کہہ رہا ہے کہ میں نے تجھے خدا کے کوہ مقدس پر کیا کیا؟ قائم کیا. اب یہاں پہ 2 چیزیں، میں نے تجھے خدا کے. اب یہ 2 خدا ہمیں نظر آ رہے ہیں. مثال کے طور پہ یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ میں نے تجھے خدا کے کوہ مقدس پر کیا قائم کیا. یعنی جسم نے روح کے کوہ مقدس پر ان کو قائم کیا، کیونکہ روح کو کوئی دیکھ نہیں سکتا اور کوئی دیکھے گا تو وہ مر جائے گا. اور پطرس کی تو خطوط میں یہ تک لکھا ہے کہ وہاں تک کسی کی رسائی نہیں. وہ نوروں میں رہنے والا خدا ہے. آپ نے اگر ان کو دیکھنا ہے تو یسوع کو دیکھیے. ذریعہ وہی ہے. جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا. اس نے روح کو دیکھ لیا. اس نے ہوا کو دیکھ لیا جس کو کوئی نہیں دیکھ سکتا. ہاللیلویہ. اور وہاں پہلا میں. دوسرا آگے لکھا ہے تو وہاں آتشی پتھروں کے درمیان چلتا پھرتا تھا. یہ آگ سے بنے ہوئے پتھروں میں چلتا پھرتا تھا. آگ سے بھی بنا ہوا تھا. اور آگے لکھا ہے تو اپنی پیدائشی کے روز سے اپنی راہ رسم میں کامل تھا جب تک کہ تجھ میں ناراستی نہ پائی گئی. یہ کامل تھا. یہ کیا تھا؟ کامل تھا. جب سے پیدا کیا یہ کامل تھا. اور آگے لکھا ہے تیری سوداگری کی فراوانی کے سبب سے انہوں نے تجھ میں ظلم بھر دیا اور تو نے گناہ کیا. کنہوں نے ظلم بھر دیا؟ اب یہاں پہ بھی بہت سارے لوگ آتے ہیں وہ کہتے ہیں انہوں نے، یعنی دوسرے فرشتوں نے لوسیفر کو بہکا دیا. ارے بھائی یہ تو جھوٹ ہے سراسر. بائبل تو صاف صاف بیان کرتی ہے کہ لوسیفر نے دوسروں کو بہکایا. 1/3 1/3 فرشتوں کو بہکا کر گمراہ کر کے انہیں بھی زندگی کی ہمیشہ کی موت میں ڈال دیا. اب کنہوں نے، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کنہوں نے اس کو گمراہ کیا؟ شیطان ابلیس کے اندر گھمنڈ پیدا کیا اور انہوں نے گناہ کیا. یہ اوپر جو چیزیں نہیں بنائی گئی. مثال کے طور پہ میں تینوں کل نو تسی بھکاری ہو، کل نو خدا تینوں بادشاہ بنا دیندا ہے.
تو कहते नहीं असल च अपनी औकात भूल जाता। पंजाबी हमारे पंजाबी में एक बड़ी चीज़ है कि जब इंसान थोड़े बड़े लेवल पे चला जाता है ना तो उसकी आंखें माथे पर आ जाती है, तो अक्सर लोग फिर कहते हैं लगता है अपनी औकात भूल गया। तो ये भी अपनी औकात भूल गया था, इसको पता ही नहीं कि मुझे बनाने वाला कौन है, किसने मुझे कैसे बनाया। ये अपने आप को खुदा बनाना चाहता था, ये अपने आप को इतना पावरफुल समझना हो, और पावरफुल था, इसमें कोई शक भी नहीं, लेकिन ये समझना, ये देखना भूल गया कि अगर मैं हाकिम हूँ तो मेरे ऊपर भी कोई हाकिम है, अगर मैं बादशाह हूँ तो मेरे ऊपर भी कोई बादशाह है, अगर मैं माँ हूँ तो मेरे ऊपर भी कोई माँओं से ज़्यादा मोहब्बत करने वाला है, अगर मैं बाप हूँ तो मेरे ऊपर भी एक बाप है, अगर मैं वज़ीर आज़म हूँ तो मेरे ऊपर भी एक वज़ीर आज़म है, अगर मैं मालिक हूँ तो मेरे ऊपर भी कोई मालिक है, अगर मैं उस्ताद हूँ तो मेरे ऊपर भी कोई उस्ताद है, अगर मैं चरवाहा हूँ तो मेरे ऊपर भी कोई चरवाहा है, अगर मैं सदर हूँ पूरे कंट्री का तो मेरे ऊपर भी कोई सदर है, अगर मैं किसी से सवाल जवाब करता हूँ तो मुझसे भी कोई सवाल जवाब करेगा, अगर मैं किसी से हिसाब लेता हूँ तो मुझसे भी कोई हिसाब लेने वाला है। ये बात ये भूल गया और अकड़ में आ गया, घमंड में आ गया, तो मेरे पास तो ये है, ये है, ये है, ये है। बाइबल कहती है कोई अपने ज़ोर बाजू पर, कोई अपने घोड़ों पर, कोई अपनी तलवारों पर, लेकिन खुदा के लोग खुदा के कलाम पर भरोसा, तवक्कुल और यकीन रखते हैं। हालेलुया। यह है ज़िंदा खुदा के कलाम की गहरे भेद और मुकाशफा। दूसरी बार यीशु मसीह खुदा जो है वो मैं करते हैं, इसलिए मैं तुझको खुदा के पहाड़ से गंद की तरह फेंकूंगा। अब फिर यहाँ पे दो चीज़ें, मैं तुझको खुदा के, जिस्म कह रहा है रूह को, यहाँ से हमें पता चलता है खुदा बाप बेटे एक ही हैं। मैं तुझको खुदा के तख्त से गंद की तरह निकाल बाहर फेंकूंगा। कैसे फेंकूंगा? गंद की तरह निकाल बाहर फेंकूंगा। और आगे लिखा है और तुझ साय अफगन क्रोबी को आतिशी पत्थरों के दरमियान से फना कर दूंगा, तेरे अंदर से आग को निकाल लूँगा। और आगे लिखा है तेरा दिल तेरे हुस्न पर घमंड करता था। ये है, आज भी कई बड़े सोहने सोहने लोग होंगे ने, कुड़ियाँ मुंडे, बड़ा हुस्न होता है, बड़े घमंड करते हैं, मैं ऐसा हूँ, मैं वैसी हूँ, मैं ऐसी हूँ, मैं कैसी हूँ, मैं कैसा हूँ, मैं कैसा हूँ, मैं घमंड घमंड घमंड। ऐ मैं मार छड़ दी, मेरे को पैसा है, ऐ मैं मार छड़ दी, मेरे को दौलत है, ऐ मैं मार छड़ दी। मैं करनी है, मैं करनी है, मैं करनी, तो ये कहिए मैं ऐसा हूँ कि मैंने पूरी पैदाइश से मुकाशफा तक पढ़ी है। मैं ऐसा हूँ कि मैं 2 घंटे रात को दुआ करता हूँ। मैं ऐसा हूँ कि मैंने मसीह के वसीला से कई रूहें बचाई। मैं ऐसा हूँ कि जिसने मुझे 2 धारी तलवार दी उसने मुझे चलाना भी सिखाई। मैं ऐसा हूँ कि जब मैं यीशु का नाम लेता हूँ तो शैतान के लश्कर भागते हैं। मैं ऐसा हूँ कि यीशु मसीह के वसीला से मैं मुर्दों को ज़िंदा करता हूँ, जो ज़िंदा ही मुर्दे हैं उनको भी बहाल करता हूँ, उनको भी ज़िंदा करता हूँ। ये होना चाहिए आप में घमंड। और आगे लिखा है तूने अपने जमाल के सबब से अपनी हिकमत खो दी, हिकमत ही खो दी। फिर तीसरा आता है मैंने तुझे ज़मीन पर पटक दिया और बादशाहों के सामने रख दिया ताकि वो तुझे देख लें। तूने अपनी बदकारी की कसरत, अपनी सौदागरी की नाराज़गी से अपने मकदसों को नापाक किया है, इसलिए मैं तेरे अंदर से आग को निकालूंगा। चौथा, मैं तेरे अंदर आग कर लाँगा जो तुझे भस्म करेगी, तेनू मैं आग च सठांगा। टेंशन न ले। हम जैसे मुकाशफा की किताबें पढ़ चुके थे पहले पार्ट में। और आगे 5वां मैं लिखा है और मैं तेरे सब देखने वालों की आंखों के सामने तुझे ज़मीन पर राख करूँगा। हालेलुया। यह है ज़िंदा खुदा की तबलीग और ज़िंदा खुदा का कलाम और ज़िंदा खुदा की हिकमत और ज़िंदा खुदा के मुँह का सुखन। तो अज़ीज़ों, 5 बार ही मैं शैतान इब्लीस ने किया और फिर 5 बार ही मैं खुदा ने किया और बताया कि यीशु मेरा बेटा मेरे साथ है, मुझसे निकला हुआ जिस्म जो है मेरे साथ है और वो तुझे फना करेगा। और फिर कई बार मैं करता है नए नाम में यीशु मसीह, ज़िंदगी की रोटी मैं हूँ, ज़िंदगी का पानी मैं हूँ, दुनिया का नूर मैं हूँ, अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूँ, राह हक और ज़िंदगी मैं हूँ, भेड़ों का अच्छा चरवाहा मैं हूँ, दरवाज़ा मैं हूँ, डरो मत मैं हूँ। इस तरह के और कई सारे मैं हूँ यीशु मसीहा कहते हैं। तो दोस्तों, ये तो रही शैतान इब्लीस की कार्रवाई जो उन्होंने दिल में की। और याद रखिएगा, खुदा दिल में कार्रवाइयों को पकड़ता है और उन्हें भस्म करता है और उनको ऐसा लपेट कर इंसानों के सामने लाता है ताकि दूसरों के लिए वो इबरतनाक शिकस्त बने। एक और चीज़ आप देखते हैं, इस तमसील को भी हम क्लियर कर देते हैं। जब बाप नूह ने कश्ती के बाद जब 40 दिन 40 रात मींह बरसता रहा और उसके बाद जब कश्ती अरारात के पहाड़ की चोटी पर
لٹک گئی یا بھس گئی یا وہاں پر جم گئی یا وہاں پر انہوں نے اسٹے کیا، تو پہلے وہ بھیجتے ہیں کوے کو، تو کوا واپس نہیں آتا، وہ گھومتا رہتا ہے، اس کے بعد آتے ہی نہیں۔ اس کے بعد ایک کبوتری کو بھیجتے ہیں، وہ بھی نہیں آتی۔ اس کے بعد دوسری کبوتری کو بھیجتے ہیں، تو دوسری کبوتری جو ہے وہ اپنے منہ میں ایک پتی لے کر آتی ہے۔ کیا لے کر آتی ہے؟ پتی لے کر آتی ہے، اور وہ پتی جو ہے وہ کوئی عام پتی نہیں ہوتی، بلکہ زیتون کے ایک پودے کی پتی ہوتی ہے۔ شام کے وقت وہ واپس آتی ہے، اور زیتون کے 7 دن کے بعد وہ انہیں بھیجتے ہیں، اور وہ زیتون کے پتے کی پودی ایک لے کر آتی ہے۔ دوسری جو کبوتری تھی وہ واپس بھی آ گئی، لیکن کوا واپس نہیں آیا۔ لیکن کوا جو تھا وہ واپس نہیں آیا۔ کوا گیا کہاں تھا؟ اب آپ اس میں بھی دیکھ سکتے ہیں فالن اینجلس اور ڈیمن اور ڈیولز کو۔ یہاں پر جب آپ دیکھتے ہیں کہ کوے کی خصلت کیا ہے، خدا ہمیں ان چیزوں کے بارے میں، ان کو دیکھ کے، انہیں سامنے رکھ کے ہمیں بتاتا ہے، سکھاتا ہے، سمجھاتا ہے۔ کوے کی خصلت یہ ہے کہ وہ مردار کھاتا ہے، حرام جانور ہے، وہ مردوں کے اوپر بیٹھتا ہے، وہ ایسا پرندہ ہے کہ مردوں کو کھاتا ہے۔ اب ایک کیا تھلے تھے لاشیں ہی لاشاں نے کی نا، لاشیں ہی لاشاں، اور یہ تو بھائی بڑی پارٹی ہو گئی، تو لاشوں کو کھایا، جو بھی کیا اے ٹو زیڈ۔ لیکن کبوتر جو ہے وہ لاشوں پر نہیں بیٹھا۔ پہلے کبوتری کو بھیجا، بھلے وہ خالی ہاتھ ہی آئی لیکن واپس ضرور آئی۔ دوسری کبوتری کو بھیجا، وہ واپس آئی، اور ساتھ میں زیتون کے پیڑ کے ایک ٹالی کو لے کر آئی۔ اب یہاں پر ذرا غور کیجئے گا، کبوتر جو ہے وہ خدا کے روح کو شو کرتا ہے۔ آپ جانتے ہیں یسوع مسیح کے کندھے پر کبوتر کی مانے تو خدا کا روح آ کے بیٹھا، اور کوا جو ہے وہ شیطان ابلیس کو شو کرتا ہے۔ کیسے؟ شیطان ابلیس جو ہے وہ مردار کے اوپر ہی بیٹھتا ہے۔ وہ کیسے بیٹھتا ہے؟ مردار کے اوپر ہی بیٹھتا ہے، اور کوا بھی جو ہے وہ مردار کے اوپر ہی بیٹھتا ہے۔ وہ دیکھیں واپس ہی نہیں آیا، کوا جو ہے وہ واپس ہی نہیں آیا اور مردار کے اوپر ہی بیٹھا رہا۔ اور بائبل مقدس میں آپ کو ایک آیت بھی ملے گی جہاں پر لکھا ہے کہ جب بدرو نکل جاتی ہے اور پھر وہ دیکھتی ہے، چین نہیں پاتی، اور وہ سوکھے مقاموں میں دوبارہ جانے کی کوشش کرتی ہے، اور دیکھتی ہے جب یہ مقام سوکھا ہے تو 7 کو اور لے کے جاتی ہے، 7 کو اور لے کے جاتی ہے۔ اگر آپ سوکھے ہیں، اگر آپ توبہ کرنے کے بعد پھر مردے ہیں، اگر آپ گناہ چھوڑنے کے بعد پھر گناہ کرتے ہیں، تو تب آپ کے بدروح اندر 1 نہیں آئے گی بلکہ 7 کو اور لے کے آئے گی۔ یہ ٹوٹل 8 ہو جائیں گی، یہ ٹوٹل 8 ہو جائیں گی۔ تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ کوا جو ہے وہ مردار پر بیٹھتا ہے، شیطان ابلیس جو ہے وہ مردوں کو مارتا ہے۔ اگر زندہ ہے آپ مسیح میں تو آپ کو تو کوئی شیطان ٹچ بھی نہیں کر سکتا، بلکہ دور سے دیکھ کے بھاگ جائے گا، آپ کے ساتھ مقابلہ کرے گا اور وہ ہارے گا، وہ شکست خوردہ ہے۔ لیکن خدا کے روح کو دیکھیے، کبوتر کو جب آپ دیکھتے ہیں تو وہ مردوں کے اوپر ٹکے ہی نہیں۔ آج بھی اکثر آپ دیکھتے ہیں، کہتے ہیں میں نچن دیا میرے اندر خدا دا روح ہے، میں بچوں کو بپتسمہ دیا نا میرے اندر خدا دا روح ہے۔ تو اور بھی ایسی کئی ساری ڈینومینیشنز ہیں جو کہتی ہیں کہ میں خدا کا روح ہوں، پتہ نہیں کون سی زبان بولتے، کہتے ہیں خدا کے روح نے گفٹ دیا ہے ہمیں۔ ایسی بہت ساری ڈینومینیشنز ہیں، ان سے بچیں۔ آدم کی کون سی ڈینومینیشن تھی؟ آدم کی کون سی مشن تھی؟ آج تو آپ کی اور میری 1000 سے زیادہ مشنیں۔ آدم کی کون سی مشن؟ کوئی مشن نہیں تھی۔ آدم کی مشن یہ تھی، اس کو پڑھیں، یہی آپ کو خدا کے پاس لے کے جائے گا، کوئی مشن نہیں لے کے جائے گی۔ خیر، جسمانی ان کا کیا کریڈیبلٹی ہے وہ ایک الگ بات ہے، لیکن یہاں پہ مشنوں کو کچھ اور بنا کر پیش کیا جاتا ہے۔ تو خدا کا روح جو ہے، کبوتر جو ہے وہ لاشوں پر نہیں بیٹھتا، ایسی کلیسیاؤں کے اوپر نہیں بیٹھتا جو غلط تعلیم دیتی ہیں، ایسے مبشروں کے اوپر، کائنوں کے اوپر، فادروں کے اوپر، پوپس کے اوپر، کسی بھی قسم کا پاسبان کیوں نہ ہو، اگر وہ غلط تعلیم دے رہا ہے تو خدا کا روح کبوتر وہاں پر نہیں بیٹھتا، کیونکہ وہ آلریڈی لاش ہے، وہ مردہ ہی ہے۔ افسو کی کتاب میں کیا لکھا ہے؟ تم اپنے گناہوں کے وسیلہ سے کیا تھے؟ مردہ ہی تھے۔ اب زندوں کو خدا مردہ کہتا ہے، مردوں کو اپنے مردے دفنانے دو۔ عزیزو یاد رکھے گا، مردوں کے اوپر خدا کا روح، مردوں کے اوپر کبوتر نہیں بیٹھتا، بلکہ وہ اڑ کے واپس چلا جاتا ہے۔ اڑ کے کہاں چلا جاتا ہے؟ واپس چلا آتا ہے نیچے کہ چلو جی میں چل رہا، میرا بندہ راست باز ہو گیا، تھلے آ کے بندہ پھر قوم بنی اسرائیل اگر لیلا بنایا ہے تو انہوں پوچھتا ہے، بت پرستی کرتا ہے، بتوں کو پوچھتا ہو، چاہے وہ انسان کا بت ہو اسے یسوع مسیح کہہ دیں، چاہے عورت کا بت ہو اسے ماں مریم کہہ دیں، تو آپ بت پرست ہیں، آپ کے اندر خدا کا روح نہیں ہے، تو خدا کا روح آپ کو مل بھی نہیں سکتا، کیونکہ آپ وہ گناہ کر رہے ہیں جس کی معافی ہے ہی نہیں، بلکہ یہ روح کا گناہ ہے۔ تو آگے جب آپ دیکھتے ہیں اسی ایک اور آیت کو، شیطان ابلیس کو اور کیا کہا جاتا ہے؟ شیطان ابلیس کو
اور اس کے فرزندوں کو بھی ایک لقب دیا جاتا ہے. آپ میرے ساتھ دیکھتے ہیں افسیوں کی کتاب، افسیوں کی کتاب اور اس کا دوسرا باب. میرے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں افسیوں کی کتاب اس کا دوسرا باب اور اس کی پہلی دوسری آیت میں کچھ یوں لکھا ہے، غور سے سنیے گا عزیزو. اور اس نے تمہیں بھی زندہ کیا جب تم اپنے قصوروں اور گناہوں کی وجہ کے سبب سے مردہ ہی تھے. یہاں پہ آپ کو پتہ چلا کہ آپ اپنے گناہوں کی وجہ سے مردہ تھے. یہ زندوں کو خدا کہہ رہا ہے. اور آگے لکھا ہے جن میں تم نے پیشتر دنیا کی روشوں پر چلتے تھے اور ہوا کے عملداری کے حاکم یعنی اس روح کی پیروی کرتے تھے جو اب تک نافرمانی کے فرزند میں تاثیر بھی کرتی ہے. ہاللیلویا. کیا لکھا ہے؟ جن میں پیشتر دنیا کی روش، یعنی کہ جو دنیا کے اندر تسی وہ کر دے، دنیا دی روش تے چل دے، دنیا دی مرضی تے چل دے، جو دنیا کے اندر تسی وہ کر دے، تہاڈے پاسبان جو کہندے تسی وہ کر دے، جو بائبل کہندی وہ نہیں تسی کر دے، جو خدا کہندا وہ نہیں تسی کر دے، جو تواڈے نبی رسول کہندے تسی وہ کر دے، جو خدا دا کلام کہندا وہ نہیں کر دے. تے تسی کدی نسل ہو؟ تسی شیطان دی نسل ہو، تسی ابلیس دی نسل ہو، تسی اورے بیٹے بیٹیاں ہو. کیسے لکھا ہے؟ ہوا کے عملداری کے حاکم یعنی اس روح کی پیروی کرتے تھے اور نافرمانی کے فرزند تھے. پرنس آف دا ایئر بھی کہا جاتا ہے. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا بدروہیں جو ہے وہ چیزیں ہوا میں اڑا کر پھینکتی ہیں. تو پرنس آف دا ایئر جو ہے یعنی ہوا کا عملداری کا شہزادہ جو ہے، ہوا کے عملداری کا شہزادہ جو ہے شیطان ابلیس، اور امن کا شہزادہ جو ہے وہ یسوع المسیح ہے. سینٹا کلوز اڑتا ہوا جا رہا ہے بارہ سنگے دے نال. ہوا میں کون اڑا سکتا ہے جانداروں کو؟ شیطان ابلیس. سینٹا کلوز جو بناتا ہے وہ ایک کام کرے، اپنے والد کو سینٹا کلوز بنائے اور کہے یہ ہے سینٹا کلوز. آپ کا والد بھی شیطان ابلیس اور آپ اس کی نسل ہو جائیں گے شیطان ابلیس. سیٹ پورا ہوئیے گا، پیو پتر ساری گندی نسل، سارے کے ساری شیطان ابلیس. تو یہ اچھا رہے گا. اب جب کوئی سینٹا کلوز بنائے تو برائے مہربانی اپنے باپ کو بنائیے گا، اپنے والد کو بنائیے گا. وہ پہلے ہی سینٹا ہونا ہے تو اور ذرا سینٹا ہو کے اچھا لگے گا. امثال کی کتاب اس کا 11واں باب اور اس کی 29ویں آیت میں آپ دیکھتے ہیں جہاں پہ لکھا ہے جو اپنے گھرانے کو دکھ دیتا ہے وہ ہوا کا وارث ہوگا. جو اپنے گھرانے کو دکھ دیتا ہے. اچھا میں ایک بھائی کے سامنے یہ آیت پیش کی تو اس نے ہوا، اچھا دکھ دینے کو تو اس نے چھوڑ دیا. اس نے کہا اچھا ہوا کا وارث ہوگا یعنی ہوا تو یہ سمجھتے کہ میں سپر مین بن جاؤں گا یا میں آئرن مین بن جاؤں گا یا میں اسپائڈر مین کی سٹ بن جاؤں گا. تو اس طرح کی یہ باتیں سوچ کے بیٹھے. یہ نہیں پتہ چل رہا کہ پہلے لکھا جو اپنے گھر والوں کو دکھ دیتا ہے وہ ہوا کا وارث. تو ابھی ہم نے اسی کی کتاب میں کیا پڑھا؟ ہوا کا وارث کون ہے؟ شیطان ابلیس. آپ جب اپنے ماں باپ کو، گھر والوں کو، بہن بھائی کو دکھ دیتے ہیں تو آپ شیطان ابلیس بن جاتے ہیں. کیا بن جاتے ہیں؟ شیطان ابلیس بن جاتے ہیں. اور کئی لوگ تو کہتے ہیں دیکھیں یہ ہوا جو ہے وہ ہوا کے وارث بن جاتے ہیں. اب آدم والی ہوا کے وارث بن جاتے ہیں. کئی ڈینومینیشن تو یہ کفر بھی بکتی ہیں اپنے عجیب سے منہ سے. تو عزیز یاد رکھیے گا دوستو، وہ ہوا کی جو پروناؤنسیشن اور لکھاوٹ ہے کچھ اور ہے. اس ہوا کی پروناؤنسیشن اور لکھاوٹ اور مطلب کچھ اور ہے. اس ہوا کا مطلب ہے جو آپ سانس لیتے ہیں ہوا، وہ ہوا لکھا جو جاتا ہے وہ ہوا ہے. وہ کیا ہے؟ ہوا ہے. اور یہ ہوا ہے. خیر یہ گرامر کی ایک بات ہے، یہ بھی آپ کو پتہ ہونی چاہیے. اس کے بعد دوستو آپ دیکھتے ہیں آپ کا اور میرا پالا جنات بدروحوں سے پڑتا ہے، فالن اینجل سے بھی پڑتا ہے. لیکن یاد رکھیں آپ کا میرا پالا کبھی شیطان ابلیس سے پڑا؟ جو بڑا اژدہا ہے کسی کا نہیں پڑا ابھی تک. اس کا پڑا تھا یسوع مسیح سے. اس کا پڑا تھا آدم سے. آدم اژدہا کے سامنے گر پڑا، یسوع مسیح نے اژدہا کو چیر کے رکھ دیا. متی 4 باب پڑھیے. روزوں کی آپ اذیت سنتے ہی ہیں. پہلا اس نے کہا کہ چل تینوں بھوک لگی ہے تے جے خدا دا بیٹا ہے تے پتھر کا روٹی بن جا تاکہ تیری بھوک تے دور ہوئے. تو یسوع مسیح کہتا ہے انسان روٹی اور پانی سے نہیں بلکہ خدا کے منہ سے نکلی ہوئی ہر ایک بات سے جیتا رہے گا. کہاں سے دیا حوالہ؟ کہاں سے دیا حوالہ؟ خروج کی کتاب سے، استثناء کی کتاب سے. پھر دوسری وہ کہتا ہے کہ کنکرے پہ کھڑا کرتا ہے، کہتا ہے چل اپنے آپ کو نیچے گرا. بائبل میں لکھا ہے کہ فرشتے تجھے اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیں گے تاکہ تیرے پاؤں پہ ٹھیس نہ لگے. درد پتھراں دے نال تیرے پیر نہ ٹیڑے کھاون گے. یہاں شیطان ابلیس زبور 91 پڑھ رہا تھا. تو یسوع مسیح کہتے ہیں یہ بھی لکھا ہے کہ تو اپنے خدا کی آزمائش نہ کر. تیسرا وہ کہتا ہے چل یہ دیکھ ساری شان و شوکت میں تجھے دے دوں گا، مجھے سجدہ تو کر. قوم بنی اسرائیل نے یہ تینوں کام کر دیے تھے. روٹی لئی موسیٰ تے بڑبڑاندے سن، خدا نو بار بار آزماندے سن کہ ساڈے نال ہے کہ نہیں.
ਤੇ ਤੀਜਾ ਬੁੱਤ ਬਣਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਪੂਜਾ ਵੀ ਕਰ ਲੇ। जैसे आप और मैं बहुतेरी डिनोमिनेशन वाले जो बुत बना के उसकी पूजा करते हैं, तो त्याड़ा हाल भी कौम बनी इसराइल वाला ही होना है। तो इधर भी कौम बनी इसराइल ने बुत बना के पूजा की, लेकिन यीशु कहता है रुक, मैं तुझे बताता हूँ, ये भी लिखा है कि तू खुदावंद अपने खुदा ही की पूजा कर, बुत दी पूजा ना कर, खुदा दी पूजा कर। 10 हुक्मों में कभी दूसरा हुक्म सुना? बहुत और डिनोमिनेशन तो ऐसी हैं, खासकर रोमन कैथोलिक और खासकर आप जो प्रोटेस्टेंट पेंटिकोस्टल्स हैं, इनके बच्चों से पूछना पहले 2 हुक्म सुनाओ, और सुनाएंगे पहला हुक्म खुदा नू मनना, उसी नू सजदा करना, उसी की बंदगी करना। दूसरा हुक्म खुदा का नाम बेफ़ायदा नहीं लेना, आप शैतान की औलाद हैं, आप कुफर बक रहे हैं। आपने तो खुदा के हुक्म को ही तोड़ दिया, आपने खुदा के हुक्म को बर्बाद कर दिया, आपने तो खुदा के कलाम को बर्बाद कर दिया, आपने तो खुदा के कलाम में बढ़ा भी दिया और घटा भी दिया। दूसरा हुक्म क्या है? तो अपने लिए कोई तराशी हुई मूरत ना बनाना, या किसी की चीज़ की भी सूरत, आसमान ज़मीन या ज़मीन के नीचे पानियों में हो, आसमान पर क्यों, फरिश्तों की, खुदा की, यीशु मसीहा की, मुक़द्दसा माँ मरियम की, नीचे नीचे किसकी, ज़मीन पर नबी रसूलों की ना बनाना, किसी पोप की ना बना देना, किसी एवेंजलिस्ट की ना बना देना, किसी पादरी की नहीं बना देना, और ज़मीन से नीचे अगर कोई मुक़द्दसीन मर गए उनकी भी ना मुजस्मा बनाना, ना उन्हें सजदा करना, ना बनाना, ना उन्हें सजदा करना, ना बनाना, ना उन्हें सजदा करना, ना बनाना, ना उन्हें सजदा करना। हमारे बड़े अजीज़ हैं, मैंने कहा आप तो खुदा का कलाम पढ़ते हैं, आप पादरी हैं, ये आपने फ़ोटो लगाई हुई है और कहते हैं ये यीशु मसीह है, तो क्या शर्म नाम की चीज़ नहीं? तो उन्होंने कहा भाई बात सुने, ये हमारी बहुओं को मिली हैं, कहाँ से? जहेज़ में, हम इनको नहीं उतार सकते। तो बात सुने, फिर बहुओं को ही ले जाएं, यीशु मसीह को छोड़ दें, बहुओं संभालें आप। तो बाइबल मुक़द्दस दरार डालती है ख़ानदानों में, बाइबल मुक़द्दस दरार डालती है रिश्तेदारों में, बाइबल मुक़द्दस दरार डालती है खून के रिश्तों में, बाइबल मुक़द्दस दरार डालती है मियाँ बीवी में, बाइबल मुक़द्दस दरार डालती है आपके पड़ोसी में और आप में, बाइबल मुक़द्दस दरार डालती है आपके चहीते दोस्तों में। और ये ज़िंदा खुदा का स्टाइल है और यही हमारे लिए मुक़द्दस काम है, क्योंकि नूर के फ़र्जंद और तारीकी के फ़र्जंद एक साथ रह नहीं सकते। तो अज़ीज़ों याद रखिएगा, हमारा पाला पड़ता है डीमंस के साथ, बदरूहों के साथ, नापाक रूहों के साथ। खुदा से तलवार मांगिएगा, खुदा से हिकमत मांगिएगा कि जब अजदहे के साथ आपका पाला पड़े तो कौम बनी इसराइल के साथ घिर ना पड़े। हालत कहीं तक डिग गई हुई ने वो बाइबल फाड़ के बहुत मानते होंगे, लेकिन आपका मुकाबला जब अजदहे के साथ हो तो आप कौम बनी इसराइल के साथ घिर ना पड़े, बल्कि शैतान इब्लीस का क्या करें? मुकाबला करें। आपकी और मेरी जंग किसके साथ है? आपकी और मेरी जंग किसके साथ है? आपकी और मेरी जंग है शैतान इब्लीस है। क्या वो नज़र आता है? नज़र आता है? वो नहीं नज़र आता। तो फिर मुक़द्दस दाऊद के ज़बूरों को पढ़िए, तो ज़बूर में लिखा है, ज़बूर की किताब उसका ज़बूर 92 और उसके 11वें आयत में लिखा है हमें अपने दुश्मनों को देखना बहुत ज़रूरी है। और मुक़द्दस दाऊद नबी कहता है कि मैंने अपने दुश्मनों को देख लिया। ज़बूर 92 आप देखते हैं और उसकी 11वीं आयत में, ज़बूर 92 और उसकी 11वीं आयत में क्या लिखा है? गौर से सुनिएगा दोस्तों। मेरी आँख ने मेरे दुश्मनों को देख लिया, मेरे कानों ने मेरी मुखालिफ बदकारों का हाल सुन लिया। यानी मेरे आँख ने मेरे दुश्मनों को देख लिया। खुदावंद से मांगे कि जो आपके साथ है, आपके घर में है, आपके पड़ोस में है, आपके रिश्तेदार में, कहीं वो शैतानी इब्लीस तालीम तो नहीं दे रहा, कहीं वो शैतानी तालीम तो नहीं दे रहा, कहीं वो आपको गुमराह तो नहीं कर रहा। ऐसे शैतानों से बचिए, क्योंकि शैतान आपके अंदर से होकर काम करेगा। और अगर आप बचे हुए हैं, आप खुदा के कलाम को मानते हैं, तो आपकी तो बचत हो जाएगी, फिर वो आपके अजीज़ रिश्तेदारों को पकड़ेगा। किनको पकड़ेगा? अजीज़ रिश्तेदारों को पकड़ेगा। क्यों? क्योंकि आप तो खुदावंद में पुख्ता हैं, आप तो खुदावंद में मजबूत हैं। लेकिन अजीज़ों याद रखिएगा, फिर वो आपके अजीज़ रिश्तेदारों को पकड़ेगा। तो मैं आखिरी बातें आपसे कह देता हूँ कि बाइबल मुक़द्दस में फ़रिश्तों को, बदरूहों को नहीं, फ़रिश्तों को कुछ काम दिए गए हैं, कुछ ऐसे काम दिए गए जो आज तक वो करते। मिसाल के तौर पे खुदा के फ़रिश्ते हमें दिन रात हर वक्त खुदा की हमदो सना करते हुए नज़र आते हैं, उसे सिजदा करते हुए नज़र आते हैं, उसे हर वक्त कद्दूस कद्दूस कहते नज़र आते हैं। आप ज़बूर 148 पढ़िए, उसकी दूसरी आयत, और मुकाशफा की किताब उसका 15वां बाब और उसकी तीसरी चौथी आयत। उसके बाद आप देखते हैं कि यीशु अल मसीहा ने पाक फरिश्तों को पैगाम रसाई के लिए भी इस्तेमाल किया। पैगाम रसाई करते द मैसेंजर्स हैं, द वॉचर्स हैं। पैदाइश 18वां बाब और
19वां बाब आप देख सकते हैं, इब्रानियों पहला बाब और उसके 7वीं आयत आप देख सकते हैं। आयतें बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन मैं आपसे एक नए और पुराने अहदनामे की एक आयत दे रहा हूँ, आप पढ़ भी सकते हैं। उसके बाद आप देखते हैं कि इंसान जो है वो इंसान जो है क्या फरिश्ते से ज़्यादा ताकतवर है या फरिश्ता इंसानों से ज़्यादा ताकतवर है। एक इंसान कितने लोगों को मार सकता है? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 20 30 100 200 1000 10,000 लाख। एक फरिश्ता कितने इंसानों को मार सकता है? लाख, 2 लाख, 3 लाख, 10 लाख, 50 लाख? जी, 1,85,000 लोगों को एक फरिश्ते ने मारा। जब आप देखते हैं दूसरा सलातीन उसका 19वां बाब उसकी 35वीं आयत, फिर आप देखते हैं कई हज़ारों को मारा। खरूज की किताब उसका 12वां बाब और उसकी 19वीं से 36वीं आयत, फिर ज़बूर की किताब उसका 8 बाब 4 से 5 आयत, इब्रानियों का ख़त उसका दूसरा बाब 5 से 7 आयत। लेकिन हम देखते हैं दूसरा सलातीन उसका 19वां बाब और उसकी 35वीं आयत में एक फरिश्ता असूर की पूरी फ़ौज को मिलियामेट कर देता है, चट कर देता है। एक फरिश्ता विदिन सेकेंड्स। इतनी कुव्वत और ताकत है, इतनी कुव्वत और ताकत है एक फरिश्ते के अंदर। 1,85,000 फ़ौजियों को, आम लोगों को नहीं, फ़ौजियों को चीर के रख देता है। और मेरा ईमान है अगर वो करोड़ों भी होते हैं, अरबों भी होते हैं, तो मेरे ज़िंदा खुदा ने उसे इतनी ताकत दी है तो वो अकेला ही सबको चीर देता है। अब याद रखिएगा कि बात फरिश्ते में नहीं है, क्वालिटी फरिश्ते में नहीं है, क्वालिटी उसमें है जिसने उसे भेजा है, क्वालिटी उसमें है जो आपका और मेरा पालनहार है, जो खुदावंद खुदा है। उसके बाद दोस्तों आप देखते हैं आप और मैं आज जब यीशु का नाम लेते हैं तो अरबों खरबों लश्कर जो हैं शैतान इब्लीस के, वो मिलियामेट हो जाते हैं, वो चट हो जाते हैं। पहले जंग जिस्मानी थी, अब जंग रूहानी है। हालेलुया, इसमें कोई शक नहीं है। और फिर आप देखते हैं करार किताब मुक़द्दस में से कि जैसे हम खुदा यीशु अल मसीहा की तरह अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं और इब्लीस का मुकाबला करते हैं, तो रूह कुदुस भी अपने अंदर हम अपने अंदर लेकर तब पाक फरिश्तगान हमारी भी खिदमत कर। अब जब आप खुदा के रूह के साथ होते हैं, खुदा का रूह आपके साथ होता है, तो आपकी खिदमत जो है वो फरिश्ते करते हैं। आपके हरावल और चंडावल, अगला दस्ता फ़ौज का और पिछला दस्ता फ़ौज का जो है वो शैतान इब्लीस नहीं बल्कि खुदा के रूह के फरिश्ते आपकी हिफाजत कर रहे होते हैं, वो आपके साथ होते हैं। कैसे? आप मत्ती 4 बाब पढ़िए, उसका 1 से 11वीं आयत, फिर लूका 22वां बाब पढ़िए और उसकी 43वीं आयत, कि खुदा के फरिश्ते हमारी खिदमत करते हैं, वो हमारे खिदमत गुजार हैं। इब्रानियों 1 बाब भी पढ़िए, खुदा अपने फरिश्तों को हवाएं और अपने खादमों को आके शोले बनाता है। हालेलुया, उसके फरिश्ते हमेशा आके आपके साथ रहते हैं। फिर खुदा के फरिश्ते आखिरत में अदालत भी करेंगे, हमारे अमाल जो किताबों में लिखे हैं गए हैं उनके मुताबिक भी अजर देंगे। आप दानियल की किताब देखते हैं 7वां बाब और उसकी 9वीं से 10वीं आयत, फिर आप मुकाशिफा की किताब भी देखते हैं 19वां बाब पढ़ते हैं, तो उसमें भी आपको ये चीज़ें मिलेंगी। आखिरत में खुदा के फरिश्ते अपने बरगजीदों को उठा खड़ा करेंगे, और वो कब होगा? मत्ती 13 बाब पढ़ते हैं 39वीं आयत, और उसके बाद थस्सलुनीकियों का ख़त पढ़ते हैं, मुकाशिफा की किताब पढ़ते हैं, दानियल का किताब पढ़ते हैं और यसाया की किताबें पढ़ते हैं। बहुत सारी किताबों में आपको ये मिलेगा। और जिंदा खुदा के फरिश्ते, ये ख़ास बात है, ये बड़ी ख़ास बात है। क्या जब इतनी पावर हो फरिश्तों के पास तो हम उन्हें सिजदा कर सकते हैं? हम उन्हें सिजदा कर सकते हैं? आप सोचिए, आप रहते कहाँ हैं? ये तालीम पाई जाती है, लेकिन क्या इतनी पावर होने के बाद हम फरिश्तों को सिजदा कर सकते हैं? मुकाशिफा की किताब में ये 2 केस हुए, ये 2 बार ऐसा हुआ कि पौलुस रसूल मुक़द्दस सुल्तानुल आरफीन मोहब्बत के जो रसूल हैं, यूहन्ना रसूल, मुक़द्दस यूहन्ना रसूल, इन्होंने सिजदा किया फरिश्ते को। ये हमारी बढ़ोतरी के लिए और हमारी बरकत के लिए बात है कि मसीह के अलावा हमें किसी को सिजदा नहीं करना। आप देखते हैं मुकाशिफा की किताब उसका 19वां बाब और उसकी 10वीं आयत में लिखा है, मैंने उसे सिजदा करने के लिए उसके पाँव में गिरा और उसने मुझसे कहा, खबरदार ऐसा न कर। फरिश्ता ने कहा, खबरदार ऐसा न कर, मैं भी तेरा और तेरे उन भाइयों का हम खिदमत हूँ जो यस्सु की गवाही देने पर कायम है। जो यस्सु की गवाही देने पर कायम है, फरिश्ते भी यस्सु की गवाही देते हैं। खुदा ही को सिजदा कर। आगे क्या लिखा है? खुदा ही को सिजदा कर, खुदा ही को सिजदा कर। हालेलुया। और आगे बड़ी खूबसूरत आयत है, क्योंकि यस्सु की गवाही नबूवत की रूह है। अगर आप यस्सु की गवाही नहीं देते, आप शैतान की नस्ल से हैं,
اگر آپ یسوع کی گواہی نہیں دیتے تو آپ خبیث کی اولاد ہیں. اگر آپ یسوع کی گواہی نہیں دیتے تو آپ ہوا کے علمبردار کے بیٹے ہیں. اگر آپ یسوع کی گواہی نہیں دیتے تو آپ تاریکی کے فرزند ہیں. پاوے وہ کوئی بھی ہے، پاوے تہاڈا ماں پیو تو پاوے میرا ماں پیو، یسوع کی گواہی دیں. یہی خدا کی روح ہے، یہی نبوت کی روح ہے. نہیں دیں گے یسوع کی گواہی تو آپ مریں گے، آپ کی نسل بھی مرے گی، سارے مریں گے. بپتسمہ لیندہ کوئی فائدہ نہیں، یسوع کرندہ کوئی فائدہ نہیں، بائبلہ پڑھندہ کوئی فائدہ نہیں، چرچا جاندہ کوئی فائدہ نہیں. یسوع کی گواہی دیں، انجیل کی منادی کریں، یسوع کی منادی کریں اور بتائیے فالن اینجلس اور ڈیمنز میں کیا فرق ہے اور مسیح ہمیں کیسے فرشتوں سے اتم بناتا ہے. سو خداوند آپ کے ساتھ ہو، خداوند آپ کو بڑی برکت دے. کوئی سوال ہو تو ضرور پوچھیے گا. جے یسوع دی، ہر شے یسوع دی. یہ پارٹ 2 تھا اینجلس، فالن اینجلس، ڈیمن ڈیولز اینڈ انکلین اسپرچولس پر، انکلین اسپرٹس پر، یعنی کہ فرشتگان اور گرائے ہوئے فرشتگان اور بدروحوں کے بارے میں. سو خداوند آپ کو بڑی برکت دے. یہ ٹوٹل کلام کمپلیٹ ہو چکا ہے. اگر کوئی کمی پیشی ہو تو ضرور بتائیے گا. خداوند آپ کو بڑی برکت دے. آمین. جے یسوع دی، ہر شے یسوع.